देखिए, जब से भी हम होश संभाला है, मेरे वालदा का ताल्लुक जमात से रहा और किसी ऐसा मौका भी नहीं उसका जो अपने आप जमात में ठहर जाते। कहीं भी जब इज्तिमा हो रहा है वहां पे घूम जाती थी, खासकर मुताबिया अपना बहुत ही गहरा था और कुरान के साथ अपना ताल्लुक बहुत ही गहरा था। मैं माए गुजर जाते हैं अपने खानदान को जमा करके, बच्चों को तरबियत करके, बड़े करके, शादी वगैरह करके चले आते हैं, मगर जो कुछ माए अपने असरार खानदान पर छोड़ जाते हैं, सोसाइटी पर छोड़ जाते हैं और वो हमारे लिए मिसाल बन जाते हैं। बेंगलुरु के जयनगर में मौजूद सलाम सेंटर में असमत सारा वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट फॉर वुमेन का इफ्तिताह। ख़वातीन को हुनरमंद बनाने, ख़वातीन को रोज़गार से जोड़ने की जमाते इस्लामी हिंद कर्नाटक की शानदार पहल। जी हां दोस्तों, 8 अगस्त 2023 बरोज़ मंगल जयनगर के सलाम सेंटर में लड़कियों और औरतों के लिए असमत सारा वोकेशनल तरबियती इदारे का इफ्तिताह अमल में आया। जमाते इस्लामी हिंद कर्नाटक के तहत कायम इस इदारे में ख़वातीन के लिए टेलरिंग कोर्स, बेकिंग कोर्स और अब कंप्यूटर कोर्स की तरबियत दी जाएगी। इस मौके पर मुनक़दा तकरीब में जमाते इस्लामी हिंद कर्नाटक के अमीर हल्का डॉक्टर मोहम्मद साद बेलगामी और दीगर ने ये पैगाम दिया कि ख़वातीन इस्लामी हुदूद में रहते हुए, शरई हुदूद में रहते हुए मुलाजिमत से वाबस्ता हो सकती हैं, रोज़गार हासिल कर सकती हैं। मौजूदा दौर में जहां महंगाई आसमान छू रही है, ख़ानदानों के लिए घरों के अखराजात को पूरा करना मुश्किल हो रहा है, ऐसे में ख़वातीन हुनरमंद और तरबियत याफ्ता होकर अपने शोहर या वालिदैन की ज़िम्मेदारियों में हाथ बटा सकती हैं। ख़वातीन अपनी आमदनी के ज़रिए ज़कात, सदक़ात अदा कर सकती हैं। इस मौके पर मरहुमा असमत सारा की खिदमत को भी याद किया गया। जमाते इस्लामी हिंद की सरगर्म कारकुन रहीं असमत सारा के फर्जंद शाहिद मोहसिन ने कहा कि उनकी वालिदा एक मिसाली खातून थीं। अपने 7 बच्चों की बेहतरीन तरीके से परवरिश और तरबियत करते हुए दीनी समाजी खिदमत में पेश रहीं। इस मौके पर यह जानकारी दी गई कि 15 अगस्त से यहाँ कंप्यूटर कोर्स में दाखिलों का आगाज होगा। जुनूबी न्यूज़ रिपोर्ट। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ असमत सारा वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट फॉर वुमेन के नाम से सलाम सेंटर में एक वोकेशनल सेंटर का आगाज़ किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके ज़रिए से ख़वातीन में कंप्यूटर स्किल्स हैं और टैली है और फिर इसी तरह यहाँ टेलरिंग इंस्टीट्यूट भी है हमारा, एक बेकिंग क्लासेस वगैरह भी चलती हैं। तवक्को है कि इससे यहाँ हमारे मुस्लिम लड़कियों के लिए, खुसूसन गरीब लड़कियों के लिए हुनर सीखने, स्किल्स को डेवलप करने का एक अच्छा मौका ये फराहम करेगा। सलाम सेंटर वैसे इज्तिमात के लिए, दावती कामों के लिए और मिल्लत के दीगर कामों के लिए मशहूर है। उसके साथ साथ खिदमत के काम भी यहाँ से अंजाम पाते हैं और उसका एक मज़ीद एक और एक्स्ट्रा डायमेंशन आज शुरू हुआ है। दुआ है कि अल्लाह ताला इस सेंटर को मज़ीद तरक्की अता फरमाए और यहाँ से बहुत सारे काम दीन के अंजाम पाए। ख़वातीन के लिए क्या पैगाम है कि वो किस तरह आगे बढ़े और अपनी सलाहियतों को बरोए निकालें? जी, ख़वातीन के लिए ये ख़ास तौर पर वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बनाया गया है, तो इसकी तशहीर भी होना चाहिए और महल्ले में और हमारे दीगर मुस्लिम ख़वातीन को, तालिबात को, नौजवान ख़वातीन को इसके सिलसिले में वाकिफ़ भी कराना है। वो यहाँ आए और एक अच्छे माहौल में एक प्रोफेशनल अंदाज से उनको मुख्तलिफ़ हुनर की तालीम दी जाएगी और वो इस्लामी हुदूद के अंदर रहते हुए और मॉडर्न स्किल्स से अपने आप को वाकिफ़ कराने, रोशनास कराने और एक्विप होने का एक बेहतरीन मौका है। इससे मिल्लत की, खुसूसन ख़वातीन की
معاشی بہتری، استحکام اور ان کے حالات کو بہتر کرنے میں ایک بڑا رول سے انشاءاللہ ادا ہو سکتا ہے. السلام علیکم، میں شاہد بول رہا ہوں. یہ الحمدللہ آج عصمت سارا کے نام سے ایک اسکل اینڈ ڈیولپمنٹ عربی یہ شروع کیا گیا. یہ جماعت اسلامی ہند بنگلور ساؤتھ کے تعلق سے ان لوگوں نے یہ سوچا کہ والدہ کے نام سے یہاں پر ووکیشنل ٹریننگ سینٹر قائم کیا جائے. یہ پوری طرح جماعت کے تحت یہ چلے گا اور یہاں پہ اسکل ڈیولپمنٹ، کمپیوٹرز ہیں، ووکیشنل ٹریننگ ہیں جیسے بیکنگ ہے، ٹیلرنگ ہے اور اس سے ملے جلے کورسز ہیں یہاں پر چلائیں گے. اس کے لیے میری گزارش ہے اور اپیل ہے کہ جہاں کہیں بھی اس کے آس پاس اطراف میں خواتین ہیں، بچیاں ہیں، وہ آئیں یہاں سے بھرپور تعاون حاصل کریں اور اپنے سکلز کو آگے بڑھائیں اور اپنے آپ کو خود کفیل بھی بنائیں اور ایمپاور بھی کریں تاکہ وہ اپنا کیریئر بھی بنا سکیں. یہ خوبیوں کو آپ نے بیان کیا کہ وہ کس طرح جماعت سے وابستہ رہی اور ان کی کیا خدمات رہی والدہ صاحبہ. دیکھیے، والدہ ایک تو آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ وہ ایک سنگل پیرنٹ کے تحت انہوں نے اپنے بچوں کی تربیت اور تعلیم کا بھرپور کوشش کی اور اس کا نتیجہ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم 5 بھائی اور 2 بہنیں پورے پڑھے لکھے، کوئی US میں ہے، کوئی یہاں پہ کاروبار میں ہے، کوئی پروفیشنل ہے، بہنیں بھی ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں. اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ وہ اپنے اسلامی تعلیمات کے تعلق ساتھ ساتھ دنیائی تعلیم یعنی تربیت اس میں بھی آگے بڑھانے کی کوشش کی اور بڑھائی. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم ماشاءاللہ تمام بھائی بہنیں خود کفیل ہیں اور ہم بھی وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپیل کر رہے ہیں کہ تمام مائیں بہنیں اس نقش قدم پر آگے بڑھیں. جہاں تک تعلق تھا والدہ کا جماعت اسلامی سے، پہلے دن سے ان کا گہرا تعلق تھا. جہاں بھی اجتماعات ہوتے تھے وہاں پہ جاتے اور خود اپنی گہری علم تھا ان کے لیے بھی، خاص کر قرآن سے ان کا بہت ہی گہرا وابستگی تھی اور عبادت میں تو ماشاءاللہ میں تو اس مثال یہاں پہ اپنے آس پاس میں ارد گرد میں نہیں دیکھ سکتا. آج سلام سینٹر میں جماعت اسلامی ہند کی جانب سے ایک ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ قائم کیا گیا ہے جہاں پہ عورتوں کو بیکنگ، کمپیوٹرز، ٹیلرنگ کے کلاسز دیے جائیں گے تاکہ عورتیں کو ایمپاور کر سکیں اور اپنے وہ معاشی طور پہ اپنے قدموں پہ کھڑ سکیں. اور اس سے جو ہے ایک بیداری پیدا ہونے کا یہ ہے اور یہاں کے جتنے بھی خواتین ہیں جو اس غریبی مفلوج اور اس کے وجہ سے شکار ہوئے ہیں تو وہ سب یہاں پہ آ کر ٹریننگ لے کر اپنے یہ سکل سیکھیں اور آگے ترقی کریں اور ان کی فیملی اور سوسائٹی کو ایک کنٹریبیوٹنگ ممبرز بن کر کنٹریبیوٹ کریں. آج جیسے حالات ہیں، مہنگائی ہے، الگ الگ مسائل ہیں، تو ان میں خواتین کا کیا رول ہونا چاہیے؟ مہنگائی تو بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر بول رہی ہے اور لگتا بھی نہیں ہے کہ کبھی ابھی فی الحال کم بھی ہوگی اور جو خرچات ہیں وہ تو بہرحال اپنی جگہ پہ ہیں. تو عورتوں کے اوپر بہت زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے کیونکہ بچوں کی بھی ذمہ داری ان پر ہوتی ہے، گھر چلانے کی ذمہ داری ہوتی ہے. جتنا بھی لا کر دیں شوہر اس سے چلانا بہت مشکل ہے، اسپیشلی ٹو دا لوور انکم گروپ. تو ایسے حالت میں عورتیں اگر شانہ بشانہ مرد کے ساتھ کام کریں گے اور یہ ساری چیزیں یہاں پہ پروویژن ہے سیکھنے کے لیے، سکلز یہ سب سیکھ کر خود اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں گے تو نہ صرف وہ اپنی سوسائٹی اپنی فیملی کو اچھی طرح سے دیکھ پائیں گے بلکہ سوسائٹی میں بھی ایک خوشحال زندگی گزارنے کا ایک موقع ملے گا. شکریہ. تھینک یو. اسلام نے عورت کو تعلیمی لحاظ سے بھی امپاور کیا ہے، معاشی اعتبار سے بھی امپاور کیا ہے اور اکنامیکلی بھی امپاور کیا ہے. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ عورت کسی میدان میں پیچھے نہ رہے. اللہ تعالیٰ نے جو حدود اس کے لیے مقرر کر رکھے ہیں ان حدود کی پابندی کرتے ہوئے وہ کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھ سکتی ہے. یہ ووکیشنل انسٹیٹیوٹ ہمارا ایک اچھا انیشیٹو ہے جماعت اسلامی ہند کی طرف سے.
बड़ी खुशी है कि मैं समझती हूँ कि आगे भी दूसरे लोग भी इससे मुतासिर होकर इस तरह के और इंस्टीट्यूट कायम करते रहेंगे जिससे उम्मत की बेटियों की कामयाबी हो। देखिए, एक बहुत ही अहम बात जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बयान की जाती है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि मैंने हज़रत ज़ैनब बिनते हजश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेहतर कोई न देखा, जो अपने हाथ से कमाकर सदका व खैरात किया करती थी। वो सिर्फ सदका व खैरात के लिए अशिया तैयार करती थी, वगरना उन्हें अपनी ज़रूरियात पूरा करने के लिए इसकी कोई कतन ज़रूरत नहीं थी। तो ये मालूम हुआ कि जैसे कुरान ने इस बात की तरफ अहले ईमान को, मर्द व ख़वातीन को उबारा है कि वो अल्लाह की राह में सदका व खैरात करें, तो ख़वातीन ख़ुद कमाई करके उनको अल्लाह ने जो हुनर दिया था और तो उसके ज़रिए से या तिजारत के ज़रिए से दीन इस्लाम में जो उसकी हुदूद है और उसकी जो आज़ादी है उसके रहते हुए वो ये काम करती थी। अहद रिसालत से ये हमको एक मिसाल मिलती है। दूसरी बहुत ही अहम मिसाल हमको ये मिलती है कि ख़वातीन अपने घर की ज़रूरियात के लिए अगर उनके खाविन की कमाई से वो अखराजात पूरे ना होते हों तो वो शरीयत की हुदूद में रहते हुए पुरानी तालीमात के मुताबिक भी वो अपने कारोबार करती और कमाई करती। इसमें बड़ी नुमाया मिसाल हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ौजा हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का है कि वो दस्तकारी से वाकिफ़ थी और वो ख़ुद दस्तकारी करते हुए कमाई करती। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और कहा कि मैं ये काम करके कमाई करके अपने बेटे और अपने खाविन की ज़रूरियात को पूरा करती हूँ, तो मैं इसलिए गुरबा में सदका व खैरात नहीं कर पाती हूँ, तो क्या मुझे इसका अजर मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, क्यों नहीं, तुम इन पर जो भी खर्च करोगी तुम्हें उसका अजर ज़रूर मिलेगा। तो ये बात हमको वाज़ेह होती है कि अहद रिसालत में ख़वातीन माशी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती, जो भी उनको अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उनको पाबंदी के साथ और जो आज़ादी दी गई थी उसके मुताबिक करती। आज इस बात की ज़रूरत है कि हम उन मिसालों से अपनी ज़िंदगी को मुनव्वर करते हुए मौजूदा हालात में मुस्लिम ख़वातीन भी माशी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और कुरान की और शरीयत की जो तालीमात है जिन हुदूद तो है लेकिन बड़ी आज़ादी भी है, उसमें रहते हुए माशी इस्तेकाम की तरफ, अपने बच्चों की बेहतरीन परवरिश की तरफ और अपने समाज को, मुसलमानों को इस मुल्क में ऊंचे मुकाम पर उठाने के लिए इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। जमात इस्लामी हिंद ख़वातीन को ऐसे मौक़े फराहम करने के लिए अस्मा सारा वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जैसे इदारे कायम कर रही है। शहर बेंगलोर में हमारे 16 टेलरिंग सेंटर हैं और इस तरह के ये न्यू स्किल, एडवांस स्किल डेवलपमेंट के इदारे भी हम कायम कर रहे हैं, जिसकी आज एक मिसाल कायम की गई है और दूसरे शहर के इलाकों में भी हम इंशाअल्लाह ताला करेंगे। बल्कि इस सेंटर में भी और एडवांस स्किल डेवलप करने के लिए ख़वातीन के लिए हम उसका नज़म करेंगे। मेरा नाम शेख हारून सफदर है, मैं जमात इस्लामी हिंद बेंगलोर का नाज़िम शहर यानी इसका प्रेसिडेंट हूँ। तो कैसे मंसूबा बना है? ये मंसूबा हम लोगों ने एक साल पहले बनाया था कि वी नीड टू डू समथिंग फॉर द एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन. दिस वाज आवर सोल गोल and to this we were looking into different opportunities. We initially started with tailoring institute and then to that we हम लोग क्या करें, cooking and baking classes, पहले basic and then advance. फिर उसके बाद सोचे कि नहीं, इससे भी कोई और आगे कदम बढ़ाना है, तो कंप्यूटर सेंटर बनाने का बहुत ज़्यादा हमारे एक ख्वाब था, एक बहुत बड़ा ये था। तो यहाँ के ख़वातीन का भी एक काफ़ी ज़्यादा प्रेशर था कि वी नीड टू वर्क ऑन दिस। तो इसके लिए वी वर्कड इट आउट एंड वी हैड अ लॉट ऑफ मीटिंग्स एंड उसके बाद अल्लाह का करम हुआ कि 3rd फ्लोर में हमें स्पेस हामिद मोहसिन साहब के इससे ये मुहैया हुआ और इस स्पेस को इफेक्टिव यूटिलाइजेशन के लिए हमने कहा कि कंप्यूटर सेंटर विल बी दी वेरी एप्ट दिस थिंग। एंड फॉर दैट इनिशियली वी हैड सम हिकअप्स बट अल्हम्दुलिल्लाह आज इसको हमने रूबा अमल लाया और अल्लाह का बड़ा करम, अल्लाह का बड़ा एहसान हुआ। इट वाज वी वर वेटिंग फॉर ए प्रॉपर अपॉर्चुनिटी एंड दिस प्रेजेंट न्यू मीखात, new policy program of Markaz as well as that of this Halqa, that is the state, has come, and it very clearly emphasizes that
ہم لوگ جو ہے ایسا کام کریں, گراس روٹ پہ کام کریں, جس سے دیر ول بی سم افیکٹو چینجز ان دا سوسائٹی. This Women's Asmat Sara Vocational Training Institute is open for everybody, irrespective of caste, cadre and religion. This is open for everybody. Everybody are welcome here to join these courses, the courses that could be provided here, starting with the basic, and then slowly we would like to go ahead with some advanced courses so that it can become a full-fledged course. کب سے شروع ہوں گے کورس اور اس کے داخلے کے لیے کیا شرائط ہوں گے؟ اس کے کورسز انشاءاللہ ہم لوگ اگست 15 سے شروع کرنا چاہ رہے ہیں, بیکاز دیٹ ول بی اے ویری گڈ ڈیٹ فار دی انڈیپینڈنس ڈے, اور اٹ ول بی این افیکٹو گفٹ ٹو دی سوسائٹی. وی وڈ لائک ٹو ٹیک اٹ ان دیٹ سینس ٹو گیو اٹ. تو ہم جو سوچ رہے ہیں کہ وہ اسٹارٹنگ ہم لوگ 3 months کا شارٹ کورس, اینڈ دین موو اہیڈ گو فار اے 6 months کورس. And we are looking for we would not like to say we would like to charge a fees, but basically this is, we need funds to run the institute. So to run the courses, the study material and everything, we'll be charging 500 rupees per month. That will be a contribution from the student to the trust. We would not like to say it is a fees, but it is this thing. And those who cannot afford, those who are very very poor, we will have to consider for them also. We do have certain plans in that regard. یہ اسٹوڈنٹس کون کیسے اسٹوڈنٹس یہاں پر آتے ہیں؟ اسٹوڈنٹس الگ الگ کیٹیگریز کے ہیں. انیشیلی وی وڈ لائک ٹو, کیا ہوگا اور کیسا ہے؟ initially we are looking for students who are college dropouts or this thing who have discontinued their studies or who have finished their 10th standard and PUC, and then for the graduate level we would like to go for an advanced course. یہ ہمارے مد نظر ہے. سر آپ کا نام؟ عبد الواجد امیر مقامی جے نگر. تو اس سے بھی آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ ایسے مسائل زندگی میں اگر آ جائیں کہ ہمارا خاندان تو اچھا ہو, خوشگوار ہو, دو وقت کی روٹی ہم کو میسر آتی ہو, اچھے خاصے کھاتے پیتے ہو, لیکن بیمار رہنے لگا ہو, یا پھر ایسی کوئی صورت کہ اسکول کی فیس ادا کرنی ہو, اس طریقے کے بہت سے مسائل آتے ہیں, کر سکتی ہے. تیسری چیز, عورت سمجھتی ہے کہ اگر وہ فائنینشیلی ایمپاور رہے گی تو بہت سے کام خود کرے گی. بعض اوقات ہمیں ہماری زندگی میں اپنے شوہر پہ ڈپینڈ ہوتے ہیں, ان سے لیتے ہیں. اگر عورت کے پاس اسکل ہے اور ٹیلنٹ ہے اور وہ یہ سوچتی ہے کہ میں اپنے پیسوں سے خرچ کروں گی, کر سکتی ہے. اگر معیاری زندگی بلند کرنا چاہتی ہے تو وہ کر سکتی ہے. بہرحال بہت سے آپشنس ہیں کہ عورت مالی سرگرمیوں میں حصہ لے سکتی ہے. ضرورت ہے وہ میں آپ کو بتاؤں. سب سے پہلے اس میں آئیڈیا ہے, دوسرا کانفیڈینس ہے, تیسرا ہمارے پاس اسکل ہو, اور چوتھا ہمارے پاس اس کی ضرورت ہے. اور اس کو میں کیسے پوری کر سکتی ہوں؟ مثال کے طور پر جو پینڈیمک آیا تھا اس میں ہم نے دیکھا کہ خواتین نے نئے نئے بزنس شروع کیے, آن لائن, کوئی ٹیوشن پڑھایا. ایسی چیز میں, ایسا پروڈکٹ میں تیار کر کے دوں, ایسی چیز دے دوں جس سے اس کا کام آسان ہو جائے. یا پھر بچہ اسکول چلا گیا ہے, اور اسی طریقے سے وانپاڑی تمل ناڈو میں ایک شہر ہے, تو وہاں پر ایک مسئلہ یہ ہے کہ خواتین ایک ایسی صورت میں پہنچی, خواتین نے یہ طے کیا کہ ہم گھر میں بیٹھ کر کچھ نہ کچھ بناتی ہیں, سموسے بناتی ہیں, پین کیک بناتی ہیں, خود گھر پہ بنا کے صرف جو سہیلیوں کی جو شاپ ہے وہاں پہ بھیجنا پڑتا ہے. آٹومیٹیکلی اس شاپ میں خواتین کیونکہ لوگوں کو معلوم اس کے بارگاہ میں کھڑے ہوں, وہیں یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی زندگی کے سامنے پھیلتے رہیں. اب یہ کیسے ممکن ہے؟ جیسا کہ تذکیر بالقرآن میں ہمارے سامنے یہ بات آئی ہے کہ انسان کو کھانے پینے جس کا اسلام نے مردوں کو پہلا ذمہ دار بنایا, بلکہ یہ انہیں کی بنیادی ذمہ داری ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نیک کام کرنے, صدقہ دینے, صدقہ و خیرات کرنے, اس میں کوئی فرق یہ نہیں رکھا کہ بھئی یہ مرد حضرات کرنا, خواتین نہیں کرنا, یا خواتین کرنا, مرد حضرات کرنا. ایسا نہیں ہے, بلکہ قرآن اپنی تعلیم دیتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, خیرات کرنا, صدقات کرنا اور نیک کام کرنا, اس کے لیے اللہ کے راہ میں اپنا مال و متاع لگانا, غریبوں کی مدد کرنا, یہ نیک کام خواتین کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں. اور یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ جو اپنی
استطاعت بھر ان کاموں کا انجام دے گا، اللہ تعالیٰ ان کو وہ مراتب، وہ ان کو انعام اللہ تعالیٰ عطا کرے گا۔ اس اعتبار سے اکنامک ایکٹیویٹیز کمانا یہ خواتین کے لیے بھی اسلام نے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دور کی مثالوں نے ہمارے سامنے رکھی ہیں کہ وہ بھی اس کے لیے کوششیں کر سکتی ہیں، اس کا بھی ان کو حق ہے۔ آج کے موجودہ دور میں جبکہ ایک ایک پائی کمانا اور اپنے اخراجات کی بھرپائی کرنا، پھر جو سماج کے اندر غریب ہے ان کی مدد کرنا، اس کے لیے ہماری جو ذمہ داری ہوتی ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج اس کی بہت زیادہ شدید ضرورت ہے۔ جماعت اسلامی ہند اس سلسلے میں اس بات کی کوشش کرتی ہے کہ مسلم خواتین نیکی کے کاموں میں اللہ تعالیٰ نے جو ان کو صلاحیتیں دی ہیں، جو ان کو اوقات دیے ہیں، ان کا وہ بھرپور استعمال کریں۔ ان کا معاملہ یہ نہ ہو کہ اپنے گھر پر بیٹھے رہے، اللہ تعالیٰ نے جو ان کو صلاحیتیں دی ہے، ہنر دیا ہے، تعلیم دی ہے، بس گھر کے کچھ جو ذمہ داریاں ہیں وہ کچھ وقت مکمل کر لیں اور باقی وقت اپنا بہت سارے ایسے مشاغل میں، ایسی ایکٹیویٹیز میں وہ لگا دے جس کا کوئی نیک آؤٹ کم نہیں ہے، جس کا کوئی نیکی کا صلہ ہمارے سامنے نہیں ملنے والا ہے۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل جو اسمارٹ فون آ گیا ہے اور اسمارٹ ٹی وی آ گئی ہے، ان تمام چیزوں نے انسانوں کو بہت مشغول کر دیا ہے اور وہ اس کا کوئی ایفیکٹو آؤٹ کم اس کی اپنی زندگی سے نہیں آ رہا ہے۔ اس کے مقابلے میں ہماری اپنی زندگی کی ضروریات روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ لوگوں کو اپنے گھر کے اخراجات پورا کرنے کے لیے بہت سارے قرض سود پر لینے پڑ رہے ہیں، اور ایک مرتبہ جب وہ سود پر قرض لیتے ہیں تو اسی کے چنگل میں، اسی کے نیٹ میں وہ پھنس کر پھر بار بار اسی میں وہ جاتے ہیں، نکلنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن پھر اسی میں چلے جاتے ہیں۔ زندگی کیا ہے؟ یہ مختلف لیولز کے سوشل کانٹریکٹس ہیں، آبلیگیشنز ہیں جو ہم اپنے گھر والوں سے، اپنے پڑوس سے، اپنے محلے والوں سے، جہاں ہم کام کر رہے ہیں وہاں جو دیگر لوگ کام کرتے ہیں، اور پھر اسی طرح پورے انسانی برادری میں اس ملک کے دیگر انسانوں کے ساتھ ہمارے جو تعلقات اور حقوق اور فرائض کا رشتہ بنتا ہے، اس کو سمجھنے اور ادا کرنے ہی کا نام حقوق العباد کی ادائیگی۔ چنانچہ یہ دونوں چیزیں ہمارے اہم ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ قرآن جہاں عبادات کا، اللہ کے حقوق کا ذکر کرتا ہے، وہیں وہ بندگان خدا کے حقوق کو بھی ادا کرنے کی طرف بار بار توجہ دلاتا ہے۔ میں نے ایک آیت سورہ حج کی آپ کے سامنے پیش کی جس میں یہی بات کہی گئی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، رکوع و سجدہ کرو، یعنی نماز اختیار کرو، اللہ کی بندگی بجا لاؤ اور افعال خیر کو انجام دو، نیک کام کرو، لوگوں کے کام آؤ۔ کمپیشن ہمارے اندر ہونا چاہیے، لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کا احساس اور جذبہ اور طرف ہمارے اندر ہونا چاہیے۔ لا یرحم اللہ من لا یرحم الناس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا، ان کے ساتھ نیک برتاؤ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ بھی اس پر رحم نہیں کرتا۔ چنانچہ ایک لمبی فہرست قرآن ہمارے سامنے رکھتا ہے، وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينِ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ۔ لمبی فہرست ہے مستحقین کی، اور جن کے حقوق پر عائد ہوتے ہیں، پڑوس ہیں، رشتہ دار ہیں، یتیم ہیں، غریب ہیں، بے روزگار ہیں، وہ لوگ ہیں جن کے گلے میں غلامی کا طوق پڑا ہوا ہے، یعنی غلام ہیں یا اسیر ہیں، آج کے زمانے میں جیلوں میں بند ہیں۔ تو ان سب کے حقوق کو سمجھنا اور ادا کرنا یہ ہماری پہچان ہونا چاہیے، اور یہی دونوں پہلو حقوق اللہ اور حقوق العباد کے مل کر ہمارے دین کی تکمیل ہوتی ہے۔ جماعت اسلامی اول روز سے جہاں اس ملک میں ہمارے اپنے معاشرے کی اصلاح کی جدوجہد کر رہی ہے، مسلمانوں کے معاشرے کی اصلاح ہو اور ان کے اندر صحیح اسلامک ویلیوز کو ان کے اندر پیدا کیا جائے، ان کے گھر اسلام کے آئلی احکامات، فیملی لاز کے نمونہ بنے، غلط رسم و رواج سے وہ پرہیز کریں، دین کا علم ان کے درمیان عام ہو، عبادات کا وہ اہتمام کریں۔ یہاں ایک طرف ہم یہ کام کر رہے ہیں اور دوسری طرف برادران وطن میں دین کی دعوت اور اسلام کے سلسلے میں جو غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں ان کو دور کرنا، اور
खुदा के भेजे हुए कलाम से, उसके आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम से लोगों को आगाह करना, ये हमारा काम है। तो वहीं दूसरी तरफ जमात इस्लामी अदल और क़िस्त के लिए भी जद्दोजहद कर रही है। और आप जानते हैं कि आज हमारे इस मुल्क में जुल्म और ज़्यादती की कोई इंतहा नहीं, जहाँ जो आप ना देख सकते हो, कोई किस्म नहीं, कोई इंतहा नहीं। और ख़ास तौर पर ख़वातीन के सिलसिले में इस मुल्क में जो ज़्यादतियाँ होती हैं और उनको जिस तरह महरूमी का शिकार किया जाता है, डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, मणिपुर आपके सामने है। इस मुल्क में जो सूरत हाल है, इसमें जमात इस्लामी की जद्दोजहद का एक ये भी है कि यहाँ अदल और क़िस्त कायम हो, जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई जाए, इंसाफ के लिए, हुकूक के लिए हम जद्दोजहद करने वाले बने। हम ह्यूमन राइट्स के लिए, सिविल राइट्स के लिए, लोगों के हुकूक को दिलवाने के लिए जद्दोजहद करेंगे। और तीसरी तरफ जमात मिल्लत की हिफाजत और तरक्की के लिए, आप चाहते हैं कि मुसलमानों की इस वक्त जो सूरत हाल है, इस मुल्क में बेशुमार मसाइल हैं जिसका हम सामना कर रहे हैं। और इन हालात में जब तक हम खुद आगे बढ़कर जद्दोजहद नहीं करेंगे, हमारे सोशल, हमारे इकोनॉमिक, हमारे एजुकेशनल, हमारे पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के लिए हम जद्दोजहद नहीं करेंगे, तो जाहिर बात है कि हम आगे नहीं आ सकते हैं। और इस वक्त इस्लाम और मुसलमानों को जिस तरह टारगेट किया गया है और उनके खिलाफ माहौल बनाया गया है और हेट्रेड का, नफरतों का बाजार गर्म किया गया है, इसमें मिल्लत की हिफाजत करना, मिल्लत के तशख़्ख़ुस की हिफाजत करना। हम यहाँ रहेंगे, मुसलमान बनकर रहेंगे, अपने दीनी तशख़्ख़ुस के साथ यहाँ ज़िंदगी गुजारेंगे। हमारे मसाजिद, हमारे मदारिस, हमारे दीनी इदारे, ये सब हमारे लिए निहायत अजीज़ हैं। हम अपने कल्चर का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, अपने ज़ुबान का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं और एक मुसलमान की हैसियत से बाइज़्ज़त ज़िंदगी यहाँ गुजारना चाहते हैं। तो जमात इस्लामी जहाँ इस्लाह माशरा का काम कर रही है, दावत का काम कर रही है, अदल और क़िस्त की जद्दोजहद इस मुल्क में उसको सर अंजाम दे रही है, वहीं मिल्लत की हिफाजत के लिए, मिल्लत के तरक्की के लिए, उसके सोशो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए भी बराबर काम कर रही है। जो कुछ माएँ अपने असरार खानदान पर छोड़ जाते हैं, सोसाइटी पर छोड़ जाते हैं और वो हमारे लिए मिसाल बन जाते हैं। अब कई तारीख में कई औरतें हमारे सामने आती, जहाँ तक मेरे वादा का मुझे याद है कि उनकी खुसूसियात में कुछ खुसूसियात की बात अल्लाह से सुबह उठ जाते थे। और यह अहमियत इस बात की मैं देना चाहता हूँ कि सिंगल पेरेंट, एक ही पेरेंट, साथ बच्चे थे, इनकी तरबियत करना, इनकी सेहत का ख्याल करना, तालीम का ख्याल करना। मेरे ख्याल से हमारे नजर में इस मौके पर कोई ऐसी मिसाल मुझे देखने में नजर नहीं आ रही। बहरहाल जो भी अपने खिदमत, बच्चों की तरबियत और खिदमत करने की कोशिश की, उन्होंने अपना पूरी जिंदगी बच्चों के लिए लगा दी और पूरी जिंदगी में जमात के लिए उन्होंने सर्व करके, खासकर के वादा, उनसे बहुत ही गहरा ताल्लुक था इनका और हर इज्तिमा में उनके साथ कहीं भी वो चले गए। जब हम छोटे बच्चे थे उस वक्त, जब वालिद जिंदा थे, मैं बिल्कुल समझे कि 6-7 साल की उम्र थी, उस वक्त हमारे रियाज हक साहब के वालिदा वो आते थे घर पे, अपने घर पे इस्तेमाल होते थे, तो पूरा इंतजाम वगैरह वालिदा उसको क्या करते थे। बहरहाल कहने की बात यह है कि जिस तरीके से वादा हमको तरबियत की और बड़ा किया और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे भाइयों और बहनें भी अपने बच्चों की तरबियत करके उसी नक्श कदम पर चल रहे हैं, वो अल्लाह का लाख शुक्र है। यहाँ पर मैसेज आप लोगों की ये देना है कि भाई, हाँ, एक दूसरी बात ये थी कि वालिदा कभी भी हमको स्पोर्ट्स में जाना, क्रिकेट खेलना, गेम्स खेलना, स्विमिंग करना, इसमें कभी रुकावट नहीं थी। मैं समझता हूँ 8-9-10 साल का था, मुझे सुबह उठाकर मेरे लाभा भेजा, एक्सरसाइज ग्राउंड वगैरह करने के बाद मैं चला था, नाश्ता करते, फिर हम स्कूल वगैरह जो भी जाना था। अभी भी तकरीबन 2 साल पहले मैं चूंकि गॉल्फ खेलता हूँ इंडिया सर्किट के लिए, जब भी मैं ट्रॉफी जीतता, लेके आके दिखाता तो बहुत ही खुश हुआ करते थे।
तो बहरहाल यहाँ पे सिर्फ ताबीर खासकर वालिदैन माएँ, जहाँ भी मैं देखा हूँ जब माएँ अपने बच्चों की तरबियत, वालिद का तो रोल दूसरा होता है, माएँ अपने बच्चों की तरबियत सही सीमत पर अपने आप को बच्चों के साथ तक कर आगे बढ़े तो बच्चे ऑटोमेटिक आगे बढ़ सकते हैं। खासकर तालीम पर जोर दीजिए, वोकेशनल ट्रेनिंग्स पर जोर दीजिए, साथ साथ स्पोर्ट्स पर। देखिए स्पोर्ट्स एक बहुत बड़ा फील्ड है, हमारे साथ पास में इंसान है यूसुफ पठान वगैरह, खुद उनके बाद एक मौलाना थे और बच्चों की मिसाल ऐसी है कि पूरे इंडियन क्रिकेट टीम ने मिसाल पैदा की। पाकिस्तान के क्रिकेटर्स हैं, नमाज फील्ड पर पढ़ते हैं और एक मिसाल कायम कर रहे हैं। बहरहाल वालिदैन खासकर माएँ अपने बच्चों की तरबियत में तालीम के साथ साथ स्पोर्ट्स के साथ साथ वर्जिश के साथ साथ इन तमाम पहलू पर एक कीजिए, इंशाअल्लाह अगला जनरेशन एक बहुत ही बड़ा अच्छा कामयाब जनरेशन देगा। खासकर वादाती तालों से जो भी काम करने जा रहे हैं उसका तमाम लोग खासकर लेडीज आगे आए, उसका भरपूर इस्तेफादा करें। इंशाअल्लाह जो भी ताउन हमारे से हो सकता है हम उसके लिए भरपूर ताउन करेंगे।